अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। कुरान इंसाइक्लोपीडिया। चलिए अपनी ज़िंदगियों को देखते हैं कुरान का रंग। आज से हम शुरू करने जा रहे हैं कुरान इंसाइक्लोपीडिया। तो चलिए इसका थोड़ा सा तारुफ आपसे करवाते जाएं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इंसान की तख्लीक के बाद इंसानियत के अरूजो इर्तिका के लिए वास्ते अंबिया और वही इलाही का सिलसिला जारी फरमाया। वास्ते मुहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम और नज़ुल कुरान के ज़रिए इंसानियत को औजे सुरैया तक पहुँचाया और कुरान हकीम को क़यामत तक इंसानियत का दस्तूर हयात और कानून फितरत करार दिया है। कुरान मजीद में बयान करदा अलूम व मुआरिफ और कवानीन फितरत में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हर दौर के इंसान के लिए रहनुमाई मुहैया फरमा दी है। ये रहनुमाई क़यामत तक बनीनो इंसान के लिए जुमला इनफरादी, ख़ानदानी, इज्तिमाई, इखलाकी, सियासी, समाजी, मुआशी और मशरती उमूर के लिए कामिल जामियत के साथ फराहम कर दी गई है। ये हकीकत है कि कुरान फहमी और तमस्सुक बिल कुरान में ही इंसानियत की मिराज और कुरान गरेज़ी में ज़वाल मुज़मर है। तालीमात कुरान की इसी जामियत, हमागिरियत और आफाकियत ने तारीख़ आलम पर गहरे नक्श सब्त किए हैं। यही वजह है कि इसे एतकादन ना मानने वाले भी इसमें बयान करदा बेशुबहा अलूम व मुआरिफ और कानून फितरत की सदाकत के मोतरफ नज़र आते हैं। मेरे दोस्तों, कुरान मजीद अरबी ज़ुबान में नाजिल हुआ है, जिसे फसाहत व बलागत, क़वाइद व मायनी और अलूम व मुआरिफ की ज़ुबान कहा जाता है। इसके एक एक लफ्ज़ में कई कई मानी पिन्हा हैं। फ़हम कुरान के लिए इस ज़ुबान के क़वाइद की मार्फत के अलावा दीगर नागज़ीर अलूम मसलन शान नज़ूल, नस्ख़ व मनसूख़, हदीस, अलूम हदीस, अक़वाल सहाबा, तारीख़ व सक़ाफ़त और अहद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और लुग़त अरब के साथ साथ मुहावरा अरब की मार्फत अज़हर ज़रूरी है। इनके बगैर कुरान मजीद के मायने व मुराद, नज़्म व उसलूब और इसके मफ़हूम व मदलूल को नहीं समझा जा सकता। कुरान मजीद किसी बशर का कलाम नहीं बल्कि ख़लाक़े आलम का कलाम है, जो फसाहत व बलागत और एजाज़ इल्मी में अपनी मिसाल आप है। इस अदीमुन नज़ीर और फ़क़ीदुल मिसाल कलाम के मुतल्लिक़ खुद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मुनकरीन को चैलेंज दिया और इरशाद फरमाया है, फरमा दीजिए अगर तमाम इंसान और जिन्नात इस बात पर जमा हो जाएं कि वो उस कुरान के मिसल कोई दूसरा कलाम बना लाएंगे तो भी वो इसकी मिसल नहीं ला सकते, अगरचा वो एक दूसरे के मददगार बन जाएं। आयात कुरानी का ये एजाज़ है कि इनमें बार बार तदब्बुर करने से हर बार नया मफ़हूम सामने आता है। ये ज़ाहिर करता है कि कुरान का दामने इल्म व हदायत हर ज़माने की पेश आमदा ज़रूरतों का कफ़ील है। इरशाद बारी ताला है, और हमने आप पर वो अजीम किताब नाजिल फरमाई है जो हर चीज़ का बड़ा वाज़िह बयान है और मुसलमानों के लिए हदायत, रहमत और बशारत है। दोस्तों, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान मजीद को तमाम इल्मी, मुहस्सिन और अमली फ़ज़ाइल का मजमुआ और जुमला अलूम मुआरिफ अलिया का ख़ज़ाना बनाया है। इस सहीफ़ा हदायत के नज़ूल का असल मकसद इंसानियत को सिरात मुस्तकीम पर गामज़न करना और इंसान को बतौर अशरफुल मखलूक़ात उस मुकाम व मर्तबा पर फाइज़ करना है जिसके लिए इसकी तख्लीक अमल में लाई गई थी। इस आला व अरफा मकसद के हसूल का रास्ता आयात कुरानिया पर गहरे गौर व ख़ौज़, तदब्बुर, तफ़क्कुर और इस पर अमल दरामद से ही निकलता है। इसीलिए इरशाद बारी ताला है, क्या ये लोग कुरान में गौर नहीं करते या इनके दिलों पर ताले लगे हुए हैं? आज मादी सोच और दुनियावी हिर्स व हिवस ने लोगों को कुरान मजीद पर गौर व फ़िक्र की रग़बत और ख्याल से महरूम कर दिया है। अमूमी फ़िक्र व नज़र में इस हद तक तग़य्युर रूनुमा हो चुका है कि वह सहीफ़ा हदायत जो हमारी सोच और अहवाले ज़िंदगी में इनकलाब बर्पा करने के लिए आया था, हमने उसे महज किताब सवाब बना रखा है। नतीजन हमने खुद को कुरान मजीद की बजाय दीगर ज़वाब, मरासम और नफसानी ख्वाहिशात के ताबा कर लिया है। इन हालात में इस बात की अशद ज़रूरत है कि अवामुन्नास को बिला मुँह और पढ़े लिखे तबके को बलखुसूस कुरान फहमी की तरफ राग़िब किया जाए। इस मकसद के लिए आयात कुरानिया में मौजूद मज़ामीन व मतालब को जदीद और आसान पेराए में इस तरह नज़म दिया जाए कि गैर अरबी दान तबका भी इन तक आसानी से रसाई हासिल कर सके और अमूर हयात में इनसे भरपूर रहनुमाई ले सके।
نسل جو عربی زبان سے واقفیت نہ ہونے کی وجہ سے قرآنی تعلیمات سے دور ہوتی جا رہی ہے، انہیں قرآن مجید کے حیات آفرین پیغام سے جوڑا جا سکے۔ اگرچہ قرآن مجید کے الفاظ سے برکت اور اس کی تلاوت سے باطنی حلاوت نصیب ہوتی ہے، مگر ہدایت اور رہنمائی اور دینی اخروی فلاح اس آیات پر تفکر و تدبر کرنے اور تعلیمات پر عمل پیرا ہونے سے ہی میسر آتی ہے۔ اس کے ہر پارہ، ہر صورت، ہر آیت، ہر لفظ، حرف، حتیٰ کہ صورتوں کے ناموں، آیات و الفاظ اور حروف کے نظم و ترتیب میں بھی لاتعداد اسرار و معانی مضمر ہے۔ ہر زمانے کے مسائل، احوال، ظروف اور ضروریات کے مطابق اللہ رب العزت کسی نہ کسی ہستی کو یہ توفیق مرحمت فرماتا ہے کہ وہ اس بے حرب کرام میں متزن ہو کر معنی و معارف کے موتی چنے اور افراد امت کے دامن کو ان کی ضرورتوں کے مطابق بھر دے۔ اور اسی مقصد کے لیے اس زمانے میں اللہ رب العزت نے شیخ الاسلام ڈاکٹر محمد طاہر القادری مدظ اللہ کو منتخب فرمایا ہے۔ حضرت شیخ الاسلام مدظ اللہ نے احیاء اسلام اور تجدید دین کی جدوجہد کے آغاز میں ہی جو اہداف و مقاصد مقرر فرمائے تھے، ان میں سے ایک بنیادی مقصد رجوع القرآن بھی ہے۔ اس لیے آپ نے اپنی جدوجہد کا عنوان بھی منہاج القرآن رکھا ہے، جس کا مطلب قرآن کا راستہ ہے۔ اس عالم غیر دینی، فکری، علمی، اصلاحی اور تجدیدی تحریک کو اسم با مسمہ بنانے کے لیے شیخ الاسلام نے امت کا قرآن فہمی سے ٹوٹا ہوا تعلق ایک بار پھر بحال کیا اور تقریر و تحریر میں مصادر اصلیہ بالخصوص آیات قرآنیہ سے انضباط و احکام و استدلال اور قدیم و جدید علوم و فنون کے امتزاج سے ایک نئے علمی تحقیق کی سنجیدہ، سکہ عصری اور سائنٹیفک اسلوب و منہج کی بنیاد رکھی، اسے اہل علم و فکر میں متعارف و مقبول کرایا اور ثابت کیا کہ قرآن مجید ہی وہ خزانہ علم و ہدایت ہے جو بھولی بھٹکی انسانیت کو صراط مستقیم پر لانے اور منتشر امت کو وحدت کی لڑی میں پرونے کا ذریعہ ہے۔ آپ کی 2018 تک دستیاب 550 مطبوع کتب اس دعوے کا عملی ثبوت ہے کہ آپ نے ان تمام تصانیف میں ہر مسئلے کے اثبات اور ہر موضوع کی تفہیم کے لیے استنباط، استشہاد میں صرف قرآن و سنت کو اولویت دی ہے اور بعد میں دیگر علوم و معارف اور ماخذ و مصادر کو قرآن و سنت سے ثابت ہو جانے والے قضیہ کی تشریح و توضیح میں استعمال کیا ہے۔ آپ کا منصب علمی اس بات کا متقاضی تھا کہ جہاں آپ نے خدمت علم حدیث کے باب میں 5 لاکھ سے زائد احادیث نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اسانید اور متون ثواب، عنوانات، ضروری توضیحات، تشریحات اور تعلیقات کے ساتھ جمع فرما کر سینکڑوں کتب حدیث کی صورت میں امت کو عظیم تحفہ عطا کیا ہے۔ سینکڑوں ضروری احکام و مسائل کو براہ راست سنت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ثابت اور واضح کیا ہے اور اس باب میں صدیوں پرانا قرض چکا دیا ہے۔ وہاں قرآن فہمی کے لیے تصنیف کی گئی دوسری کتب کے ساتھ ساتھ قرآن انسائکلوپیڈیا کی شکل میں علم قرآن کی بھی ایسی نادر کلید تیار کر دی جائے جو طالبان علم قرآن کے لیے تمام علوم و معارف اور مطالب و مضامین کے دروازے کھول دے۔ الحمدللہ آج ہم نے یہ چابی بھی امت مسلمہ کے ہاتھ میں تھما دی ہے۔ حضرت شیخ الاسلام مدظ اللہ نے اس چابی کے ذریعے نہ صرف علماء تعلیم یافتہ طبقات اور طلباء و طالبات کے لیے قرآن مجید کے ہزاروں مضامین تک براہ راست رسائی کا دروازہ کھول دیا ہے، یہ قرآنی انسائکلوپیڈیا مضامین قرآن کا ایک ایسا جامع مجموعہ ہے جو عصری تقاضوں کو مطالعہ قرآن کی روشنی میں پورا کرنے کے ساتھ ساتھ انشاءاللہ آنے والی نسلوں کی علمی، فکری، اخلاقی، روحانی، سیاسی، معاشی اور معاشرتی حوالے سے بھی رہنمائی کرتا رہے گا۔ انشاءاللہ ملتے ہیں ایک اگلی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔